बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि आप सब लोग मुझे जानते हैं कि मैं अली फैसल जट हूँ। आपने मुझे सोशल मीडिया पे देखा होगा, टिकटॉक पे। और बाई प्रोफेशन मैं एक बस ड्राइवर हूँ। पाकिस्तान की एक वेल नोन कंपनी बिलाल ट्रेवल्स में मैं बस चलाता हूँ। बेसिक मेरा तल्लक बहावल नगर एक ज़िला है हमारा, उसकी एक छोटी सी तहसील है फोर्ट अब्बास, वहाँ से मैं ताल्लुक़ रखता हूँ। उसमें मेरा एक छोटा सा गांव है 166 7 आर। जट फैमिली से मैं बिलोंग करता हूँ। मुझे टिकटॉक बनाते तकरीबन कोई एक साल हो गया है कि मैं अपनी वीडियोस बना रहा हूँ और पोस्ट कर रहा हूँ। और मैंने हमेशा कोशिश की है कि हमेशा पॉजिटिव वीडियोस ही बनाऊँ। कभी किसी पर्सन के ख़िलाफ़, कभी किसी पार्टी के ख़िलाफ़, कभी किसी मज़हब के ख़िलाफ़, अदारे के ख़िलाफ़ कभी वीडियो नहीं बनाई आज तक। पहले पहले टिकटॉक एक बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म था सोशल मीडिया के लिए, पॉजिटिव वहाँ पे चीज़ें मिलती थी। लेकिन अभी कुछ चंद महीनों से बहुत ज़्यादा गंद आ गया था टिकटॉक पे कि कोई किसी की बहन को गालियाँ दे रहा है, कोई किसी की माँ को गालियाँ दे रहा है। किसी बंदे की यहाँ पे कोई इज़्ज़त महफूज नहीं थी, किसी बंदे की फैमिली यहाँ पे महफूज नहीं थी। लेकिन ये जो मामला हुआ है ये सिर्फ चंद लोगों की वजह से हुआ है। बड़े बड़े अच्छे लोग भी टिकटॉकर्स हैं, बड़ी पॉजिटिव वीडियोस बनाते हैं, कुछ इस्लामी वीडियोस बनाते हैं, शायरी वाली। पाकिस्तान में जो टूरिज़्म है उसको बड़ा प्रमोट किया गया टिकटॉक की वजह से। जो हमारी बेसिक एक गाँव की लाइफ है उसको बहुत ज़्यादा प्रमोट किया गया है। टैलेंट जो है, नया टैलेंट वो सामने आया है, बहुत सारे लोग टिकटॉक से आगे गए हैं। और बहुत सारे हमारे ऐसे बेरोज़गार नौजवान जिनके पास कोई नौकरी नहीं थी, कोई ज़रिया इनकम नहीं था, वो टिकटॉक से अच्छे खासे पैसे कमा रहे थे। यानी कि एक अच्छा एक सोशल मीडिया का प्लेटफॉर्म मिला हुआ था लोगों को, एक दूसरे को जानने के लिए, अपनी चीज़ें डिस्कस करने के लिए। वहीं पे इसके बहुत सारे बुरे पहलू भी सामने आ रहे थे। एक तो ये था कि जिन लोगों के लाइक फॉलोज नहीं आ रहे थे वो नौजवान परेशान थे, फ्रस्ट्रेशन का शिकार थे कि यार हमारे लाइक और फॉलो नहीं आ रहे, कैसे आएंगे, क्या बनेगा, कोई ऐसा कुलिया हो जाए, कोई ऐसा तरीक़ेकार हो जाए। तो दूसरा ये है कि टिकटॉक ने बाज़ मेरे जैसे लोगों को भी बहुत फेमस कर दिया कि जो छोटी मोटी जॉब्स कर रहे थे, छोटे मोटे मतलब इस तरह से उनके काम थे, उनको टिकटॉक की वजह से बहुत इज्जत मिली। लेकिन सबसे बड़ी मेन चीज़ ये है कि टिकटॉक ने हमारे माशरे में अब बेराह रवी और फाशी को बहुत ज़्यादा अरूज देना शुरू कर दिया था। चंद ऐसी लड़कियां और ऐसे मर्द हजरात थे जो ये गालम गलोच, ये इस तरह की लैंग्वेज अब्यूजिंग करना, ये वो यूज़ कर रहे थे टिकटॉक के ऊपर। तो अब सूरत यहाँ तक पहुँच गई थी कि मजबूरन हुकूमत पाकिस्तान को टिकटॉक ब्लॉक करना पड़ा। तो इस फैसले से मैं मुतमिन हुकूमत के इस फैसले से मुझे ज़ाती तौर पे दुख तो ज़रूर हुआ कि चलो यार एक अच्छा हमारे लिए प्लेटफॉर्म था। लेकिन जिस तरफ हमारा माशरा चल पड़ा था ना, मेरा ख्याल है कि टिकटॉक का बंद होना ही बनता था। अच्छा हुआ है टिकटॉक ब्लॉक हो गई है। देखें, हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस पाक है कि अगर आप कहीं पे बुराई देखते हो तो उसको हाथ से रोक दो। अगर हाथ से नहीं रोक सकते तो कम से कम उसको ज़ुबान से बुरा कहो। अगर आप ज़ुबान से भी उसको बुरा नहीं कह सकते ना, तो अपने दिल में उसको बुरा ज़रूर समझो। और ये आपके ईमान की कमज़ोर तरीन शक्ल है। ठीक है, हम अपने फेमस होने के लिए, शोहरत की वजह से अगर हम ये कहने कि नहीं टिकटॉक बंद हो गया है, बहुत बुरा हुआ है जी, ऐसे होना चाहिए था, ये है वो है, ये गलत बात है। अगर हमारी अगर आईडीज़ ब्लॉक हो गई हैं तो साथ में उन बुरे लोगों की भी हो गई हैं जो बुराई आगे फैला रहे थे, बढ़ा रहे थे। इस काम को बंद हो गया है, अच्छी बात है। अब ये है कि अगर टिकटॉक अगर खुल जाए तो उसके लिए कोई ऐसा कोई कानून बनना चाहिए, कोई पीटीए में ऐसा कोई सेल होना चाहिए कि जो सारी वीडियोस को वॉच करे, ऐसी आईडीज़ को वॉच करे। अगर मिसाल के तौर पे मैं कोई वीडियो पोस्ट करता हूँ तो पहले उस सेल के सामने जानी चाहिए, उस कमेटी के सामने पहले जानी चाहिए वीडियो। वो उसको देखे कि यार ये इस काबिल है कि इसको पोस्ट किया जा सके, अदरवाइज उसको डल करें। फिर जैसे हर बंदे के आईडी कार्ड पे उसके सिम नंबर्स मौजूद होते हैं,
تو میرا خیال ہے کہ ٹک ٹاک کا جو اکاؤنٹ ہے یا کوئی بھی سوشل میڈیا کا اکاؤنٹ ہے وہ اس بندے کے آئی ڈی کارڈ پہ بننا چاہیے. ایک بندے کے 8 8 10 10 اکاؤنٹس بنے ہوتے ہیں, کوئی پتہ نہیں لگتا کہ یہ مواد کون بندہ شیئر کر رہا ہے, کہاں سے آ رہا ہے, کہاں پہ جا رہا ہے. تو ہر بندے کا آئی ڈی کارڈ پہ اس کے سوشل میڈیا کا اکاؤنٹ ہونا چاہیے تاکہ پتہ چلے بھی کون بندہ کیا چیز شیئر کر رہا ہے. اور جو اس طرح کی کوئی گھٹیا چیز شیئر کرتا ہے اس کا اکاؤنٹ بلاک ہو جائے, اور جس بندے کا اکاؤنٹ ایک دفعہ بلاک ہو جائے دوبارہ وہ نیا اکاؤنٹ نہ بنا سکے. اس طرح کے کوئی قوانین بنائے جائیں. سوشل میڈیا جتنے بھی اس کے پلیٹ فارم ہیں, ٹک ٹاک ہے, فیس بک ہے, ٹویٹر ہے, انسٹاگرام ہے, سب کے لیے ایسے قوانین بننے چاہیے. اس کے بعد آپ سوشل میڈیا کو یوز کروائیں. دیکھیں دنیا چاند پہ پہنچ گئی ہے, اور ہم جو نئے آنے والی جو اپلیکیشنز ہیں اس طرح کے, اس کو ہم بلاک کریں گے تو یہ سسٹم اس طرح نہیں چلے گا. لیکن یہ ہے کہ سب سے پہلے اس کے اوپر کوئی منیٹرنگ کا سسٹم تو بنائیں, آپ لوگ اس کو منیٹر کریں. ایسا کوئی لائحہ عمل تیار کیا جائے, ایسے ایس او پیز بنائے جائیں کہ جن کی وجہ سے ہم لوگ جب ہمارے گھروں میں جو ہماری مائیں بہنیں ہیں, باقی ہمارے بچے ہیں, وہ سوشل میڈیا کو یوز کر سکیں. باقی یہ میری درخواست ہے حکومت پاکستان سے کہ سوشل میڈیا کے لیے قوانین بنائے جائیں. دیکھیں آج ٹک ٹاک بلاک ہوئی ہے, کل کو کوئی اور اپلیکیشن آ جاتی ہے, اس کے بعد وہ بلاک ہوگی. ایسے بلاک کرنا ان کا حل نہیں ہے. اصل مسئلہ ہے قوانین بنانے کا. سوشل میڈیا کے لیے قوانین بنائیں, ان پہ پھر عمل درآمد کروائیں تاکہ نوبت یہاں تک پہنچے ہی نہ کہ دیکھیں اتنا ایک اچھا ایک پلیٹ فارم تھا, اس کو کس طرح سے ہماری عوام نے اس کو گند سے بھر دیا پکڑ کے. حکومت کی ٹک ٹاک بند کرنے کی مجبوری تھی, بند کر کے اس نے اچھا کیا ہے. لیکن اب پرابلم یہ ہے قوانین کی. جتنے لوگ یہاں پہ موجود ہیں ڈیفینیٹلی وہ جو باقی پلیٹ فارم ہیں اب وہ ان کا رخ کریں گے, وہاں پہ یہ سب کچھ چلے گا. کس کس کو بند کریں گے؟ اس کے لیے میری درخواست ہے حکومت پاکستان سے کہ قوانین بنائے جائیں, قوانین بنا کے عوام کو سوشل میڈیا یوز کروایا جائے. یہ میری درخواست ہے. باقی ذاتی طور پہ مجھے دکھ ضرور ہوا ہے, لیکن اس میں میرے مرنے مرانے والی بات کوئی نہیں ہے کہ ہم لٹ گئے ہیں, یہ ہو گیا وہ ہو گیا, ایسی ویسی کوئی بات نہیں ہے. ٹھیک ہے, ٹک ٹاک کا نقصان ہو سکتا ہے کہ ان لوگوں کو ہوا ہو کہ جن کا اوڑھنا بچھونا ہی ٹک ٹاک تھا, جن کی وجہ شہرت ہی ٹک ٹاک تھی. ہم جیسے لوگ ہم آلریڈی بھی مزدوری کر رہے تھے, اب بھی کر رہے ہیں, اور الحمدللہ اللہ تعالیٰ زندگی سے دیکھ کریں گے. فرق ضرور پڑا ہے, لیکن یہ ہے کہ برائی کا ایک بہت بڑا جو ایک پرنالہ ہمارے معاشرے کی طرف جس کا منہ تھا نا, اس میں سے گند نکل رہا تھا, ایک دفعہ ویسے وہ بند ہو گیا. تو اگر آپ لوگ بھی اگر میری باتوں سے اگر اتفاق کرتے ہیں تو مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا. اور یہ میرا یوٹیوب کا چینل ہے علی فیصل ٹی وی کے نام سے نا, اس کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو. مجھے اپنی دعاؤں میں خصوصی طور پہ یاد رکھیے گا. تھینک یو, جزاک اللہ. اللہ حافظ.